औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोर से सच्चाई, सुख, सुकून से, तंदुरुस्ती वाली और इज्जत वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तो जी मैंने और हमारी ऑडियंस ने मशवरा दिया था क्योंकि ये लोग बार बार बता रहे थे, आपको पता है ना, उस्मान भी बता रहा था कि हमारी इतनी ज़्यादा गंदम नहीं है, और अली भी लोगों ने तो गंदम इस बार मतलब बिजाई नहीं ना कि वो कहते थे हमारा बाग ख़राब हो जाता है। तो इस वजह से ना कि ये लोग कह रहे थे हमारी इतनी थोड़ी फसल है कि अगर हम थ्रेशर वालों को या वो बड़ी बड़ी मशीनें लगवाएंगे तो वो तो हमारे काम में ही इतना ले जाएंगे। अब हमें तो नहीं ना पता ये कितनी इनकी मतलब एकड़ में है ज़मीन और कितने एकड़ में इन्होंने गंदम जो है इन्होंने लगाई हुई है। तो वो नसरुल्ला वीर भी आपके सामने में खुद ही कटाई कर रहा था और कमेंट भी आया हुआ था कि इनके जो भाई हैं तो वो आके करवा जाए, और आपने कमेंट किया है कि मतलब नसरुल्ला वीर पैसे खर्च करे, और वो वैसे कहता है कि ये ज़मीन मेरी नहीं है, चाचू की ये ज़मीन है। मैं तो मतलब वैसे पहले भी कमेंट आया था आपको, आप अंधी हैं, आपको पता नहीं है कि नसरुल्ला की और सुमेरा की अपनी ज़मीन है, चाचे की कोई नहीं है। तो वो अंधी नहीं ना हो गए, आप अंधे नहीं हो ना, इसलिए आपको ज़्यादा नज़र आता है। चलो मैं अंधी हूँ कोई बात नहीं, आप अपनी माँ और आप अपने सारे जो बड़े उनको आपके सारे बड़े अंधे होंगे ना, इसलिए आप उनको भी अंधा कहते होंगे। अब मुझे भी कह रहे हैं कोई बात नहीं, जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह ताला आपको इसका अजर अजीम दे और आपकी आने वाली नस्लें आपको अंधा बहरा और पता नहीं क्या क्या कहे। क्योंकि मुझे तो जो नज़र आता है, मैं उनके घर नहीं रहती, मुझे जो एक रिएक्शन चैनल है जो उसमें नज़र आ रहा होता है हम उस पर बात करते हैं कि वो बार बार कहता है कि ज़मीनें चाचू की, और जो लड़ाइयाँ झगड़े और केस हुए थे और रसूलुल्लाह वीर को धमकियाँ दी गई थी और वो कह रहे थे मुझे मारने की धमकियाँ दी, और चाचू जान की लड़ाई अपने सगे भाइयों और रिश्तेदारों से है। तो उन्होंने कहा था जो सगे रिश्तेदार थे उनको मतलब उन्होंने जिस तरह अपनी जायदाद ज़मीन उसका बता देते हैं ना, मतलब उनके हाथ में वो चीज़ कर देते हैं कि चलें जी आप ख्याल रखिएगा। तो इन्होंने कहा था जी वो बेईमान हो गए, तो इसलिए चाचू जान और चाची जान नसरुल्लाह वीर को सारा कुछ दे के चले गए। तो मतलब वो शुरू में अगर देखा जाए तो वो एक पेट्रोल पंप पे बेचारा काम करता था और फिर बार बार कहा करता था कि मतलब हमें पैसे दें, या उनका जो कंधा कच्चा बेचारों का ठीक घर नहीं था तो वो दिखाया करता था। तो फिर काफ़ी लोगों ने कहा कि आप उनको चैनल बना के दे देना कि उनका चैनल चलेगा तो वो अपनी अर्निंग करेंगे, और इस तरह इनका चैनल बना था क्योंकि हम भी इन्हें तकरीबन 5 साल से देख रहे हैं। तो इस वजह से अब हमें तो नहीं पता कि ये सारी ज़मीन इनकी है, और या जो अभी वो बार बार कहते हैं कि हमने वो घर बनाना है, वो घर बनाना नहीं। तो अगर ये इतना प्यारा घर खूबसूरत माशाल्लाह बन गया, बागीचा लग गया और वहीं आपकी सारी ज़मीनें जायदादें, तो मेरा तो नहीं ख्याल कि फिर बंदा कहे कि मैं किसी और जगह जाऊं, हैं बिल्कुल। और आपको ज़्यादा पता है। अब देख लेना सुमेरा कल कितना बेचारी रोने वाली हुई पड़ी थी कि अकेला बंदा है और मैं तो कटाई भी नहीं कर सकती, मैं सिर्फ वो उठा के ना भरियाँ जिन्हों कहते हैं वो गठरियाँ बना के, या मैं उसको बंधवा सकती हूँ या उठा के वहाँ रख सकती हूँ क्योंकि ये वज़नी नहीं ना होती, तो इतना मैं कर सकती हूँ। वो तो मतलब वो अकेला आदमी अकेली जान है तो कितना को कर सकता है। देखिए मैंने तो जो वीडियो देखी मुझे तो वो पता है ना कि इसमें वो क्या बता रहे हैं, तो वो कौन सा आ गए हैं मेरे कहने पे। हम लोगों ने तो एक मशवरा ही देना होता है ना। बाकी उधर देख लेना जो बार बार रोज़ रोने पिटने डाले जा रहे थे, मेहमान आ गए, मेहमान आ गए, मेहमान आ गए। तो कितने को मेहमान दिखाए जाते हैं, कितने को नज़र आते हैं, और कभी भिंडी बन रही है, कभी कुछ बन रहा है। तो जो मेहमान आते हैं तो उनके लिए तो फिर एक प्रॉपर खाना बनता है ना। तो ये चीज़ होती है जी, जो दिखाया जाता है उस पर कोई बात करता है। अभी मैं हुमैरा की वीडियो देख रही थी जिसमें वो दिखा रही थी कि एनिवर्सरी के गिफ्ट, जिसमें 2 सूट स्टिच उसने दिखाए हैं, एक अम्मी जान ने लेके दिया और एक हमजा ने लेके दिया और एक अनस्टिच है। तो अब लोग कह रहे हैं कि सारे ही पर्पल आपने ले लिए हैं, कोई लोग कह रहे हैं प्यारे लग रहे हैं, कोई लोग कह रहे हैं एक ही कलर के ले लिए। और जहाँ वो बता रही है कि ये क्या एनिवर्सरी का गिफ्ट है, ये एक हमजा भाई ने लेके दिया, एक मेरी अम्मी ने लेके दिया, और एक मुझे लगता है वो अपने पैसों से लेके आई होगी। तो इसमें जो बात हो रही है तो कमेंटों पे भी वही बात हो रही है। अब किसी ने कमेंट किया हुआ था कि जो है फ़ियाज़ की बीवी को भी इंट्रो सिखाओ, उस बेचारी को मतलब वीडियो बनाती है तो इंट्रो नहीं आती। अब देखें ना
وہ ایک یوٹیوبر کی بیوی ہے، ظاہر ہے ہسبینڈ سے آہستہ آہستہ سیکھ لے گی، کیونکہ ایک بندہ جو بالکل جب تک وہ اپنی امی کے گھر رہی اس کو پتہ ہی نہیں تھا یوٹیوب کا، مطلب کہ جب وہ جہیز بھی خریدتی تھی تو اس کی کبھی آواز نہیں آتی تھی، ایسی بات ہے نا. ہاں جی. تو اب آہستہ آہستہ ظاہر وہ بھی سیکھ جائے گی. آسیہ بھی جب شروع میں آئی ہے تو وہ بھی ایسی، کوئی بھی بندہ ماں کے پیٹ سے تو نہیں نا سیکھتا، ہر بندہ کام کرنے سے سیکھتا. اور دیکھ لے جو پیار کرتے ہیں جنہیں میرا پسند ہے اور انہوں نے کہا کہ اس کو بھی سکھا دے. باقی جو کمنٹ آپ لوگوں نے کیا ہے عثمان پہ، تو شوخہ بن جانا اور بدتمیزی کر جانا وہ ایک الگ چیز ہے. تو ویسے زیادہ تر وہ بدتمیزی نہیں کرتا، مطلب وہ یہی بار بار کہتا ہے کہ اب تسی کی کرنا تھی، امی تسی کی کرنا، مطلب ایسا یہ ہو سکتا ہے میں نے کوئی ویڈیو نہ دیکھی ہو جس میں وہ بدتمیزی اس نے کی ہو یا آپ لوگوں نے دیکھی ہو. تو دیکھیں جی ماں باپ تو پھر تعریف ہی کرتا ہے نا، ان کے ماں باپ دیکھ لیں ہر جگہ پہ وہ ان کی امی زیادہ، اور ان کی امی نے بتایا بھی ہے کہ جو ان کے ابو ہیں نا وہ تھوڑے تیز ہیں. تو وہ کہہ رہا تھا تھوڑے تیز نہیں، بڑے ہی تیز نے، وہ بڑے ہی مطلب ڈانٹن والے نے. اس نے ویڈیو دے چپ چپ رہندے نے تو انجے یہو جہ نہیں گے. پھر آپ نے دیکھا جہاں علی ویر اور حمیرہ گیا ہے تو وہ پورا سارا بتا رہے تھے کہ وہ ہمارا خوبصورت سا گھر اور ادھر بنے گا تو سامنے ہمیں نظر آیا کرے گا اور عنایا فاطمہ ادھر کھڑی ہو کے دیکھا کرے گی کہ وہ میری پھوپھو کا گھر ہے. تو دیکھیں جی یہ سارا کچھ انہوں نے دکھایا تو ہمیں پتہ چلا ہے نا کہ ان کے گھر سے کتنا فاصلہ ہے. اور بتا رہی تھی کہ ادھر فصلوں میں چھپ جاتا تھا اور ادھر سیدھا سیدھا نظر آیا کرے گا. اس لیے تو یہ ہے جی ساری باتیں. باقی ان کے میرے خیال میں تو وہ جو ان کے بیچارے کٹائیاں کرنے لگے ہوئے ہیں وہی مہمان آ رہے ہیں روز، کیونکہ ان دنوں میں نے تو ان کے گھر میں مہمان دیکھے کوئی نہیں ہے. اگر مہمان آئے ہو تو پھر باقاعدہ سے کھانا بنتا ہے، پھر سب کو کھلایا جاتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے نا آسیہ تو ابھی خود اتنی مصروف ہے. اور آج وہ کچن دکھا رہی تھی جہاں آپ نے بھی دیکھا، آپ نے بھی دیکھا ہے کہ کافی ماشاءاللہ سے جب یہ بار بار کرتے مہمان آ گئے گیسٹ آ گئے، میں کہ پتہ نہیں انہیں مہمان کتوں آ گئے. کوئی نہیں، وہ پھر ابھی پھر کمنٹوں پہ لوگ بتا دیتے ہیں نا کون سے کہتے ہیں نظر تو آئے کوئی نہیں ہے، تو وہ گیسٹ آئے نہیں گئے، وہ صرف وہی ہیں جو کٹائیاں کرنے ہیں تو ان کو کھانا کھلایا جاتا ہے. ظاہر ہے وہ بھی پھر جو کام کر رہا محنت کر رہا ہے وہ کون سا ادھر پاس کوئی ہوٹل ہے جہاں سے انہوں نے جا کے کھانا تو پھر انہوں نے ادھر ہی کھانا ہوتا ہے. اور ماشاءاللہ سے یہ جو لوگ محنت کش ہوتے ہیں ان کی خوراک بھی بہت ٹھیک ٹھاک ہوتی ہے. ایسی بات ہے نا، یہ کون سے شہروں کے لوگ ہیں اور جنہوں نے ہلکا پھلکا کام کرنا، کوئی آفس میں بیٹھا ہے تو اس نے کہنا جی میں اتنا سا بھی کھا لوں گا تو میرا گزارا ہو جائے گا. تو اس لیے یہ لوگ دیکھا کبھی موٹے ہوتے ہیں، یہ اتنی محنت کرتے ہیں نا، وہ جتنا ماشاءاللہ کھاتے ہیں ان کو لگ جاتا ہے، پتہ بھی نہیں چلتا انہوں نے کتنا کھایا. اور ادھر شہر میں دیکھ لے کیونکہ نہ اتنا کام نہ کاج، جو بھی ہے کوئی آفس میں کام کر رہا ہے تو کوئی اسکول میں پڑھا رہا ہے، کوئی کچھ. تو یہ ہوتا ہے جی آج کل کی مہمان نوازی یہ چل رہی ہے. اب دیکھیں اس پہ کہ ہوگی بات تو بیچ میں آپ جیسے آ جائیں گے، آپ جیسے نہیں، یہ خود ہی ہیں اور کوئی نہیں، کسی کے لیے اتنی نا زبان کوئی نہیں چلاتا. تو آپ یہ سوچیں آپ کسی کو اندھا کہہ رہے ہیں، اگر آپ سچ میں اندھے ہو جائیں تو یہ دیکھیں نا کبھی بندہ بات ہے کسی کو جو کہتا ہے نا اگر وہ اس کا مستحق نہیں نہ ہوتا تو پھر وہ آپ کو واپس لوٹ کے لگتی ہے. تو میں نے تو ایسی کوئی بات نہیں کی، لیکن چلیں اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عظیم دے. جتنی آپ نے خوبصورت زبان استعمال کی ہے، آپ کی آنے والی نسلیں، آپ کے بچے آپ کے ساتھ اسی طرح کی زبانیں یوز کریں. کیونکہ ہمارے تو بڑوں نے کہا ہے کہ آپ نے تمیز کے دائرے میں بڑوں سے چھوٹوں سے بڑوں کی رسپیکٹ کرنی اور چھوٹوں کے ساتھ پیار کرنا ہے. ہمیں تو یہ درس دیا گیا، لیکن آپ کی زبان آپ کے بڑوں کی تربیت آپ کے ایک کمنٹ نے کھول کے رکھ دی کہ آپ کیا ہیں. ایسی بات ہے. تو جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ڈیرو ڈیر کر کے رکھیے گا دعا میں، آپ ہمیں بھی یاد، آپ ہماری دعا میں رکھتے ہمارے ساتھ ہوتے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.